क्या आज के जलसे से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की साख को सहारा मिला है और क्या भुट्टो का जादू अब भी काम कर रहा है? ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज़ बीट में। वेलकम टू न्यूज़ बीट, मैं हूं पारस जहांज़ेब। हमारे साथ तारीख में आज ही के दिन बड़ा जुल्म हुआ। हमारा खून पानी की तरह कराची की सड़कों पर बहाया गया। हमने बेशुमार कुर्बानियां दी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहीदों की जमात है और किसी भी शहादत से नहीं डरती। आज शहीद भुट्टो के नवासे को, शहीद बीबी के बेटे को, पाकिस्तान को बचाना है, जमहूरियत को बचाना है। लोग हमारा साथ दें, नौजवान हमारा साथ दें। ये वो बातें हैं जो आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तारीख साज जलसे में की गई। मैं तो समझती थी कि आज जलसे में बताया जाएगा कि 7 साल में हमने सिंध में कमाल कर दिया। आज सिंध में मिसाली तर्ज हुकूमत है, रोजगार के बेपनाह मौके हैं, लोग खुशहाल हैं, मुजरिम बदहाल हैं। करप्शन का नारा सिर्फ पार्टी को बदनाम करने की साजिश है। थर में ना भूख है ना प्यास है, अनाज सबके पास है और लाखों बोतलें मिनरल वाटर खराब होने की इतला भी गलत है। लेकिन अफसोस, ऐसी कोई बात, ऐसा कोई ख्याल आज जलसे में पेश नहीं किया गया, और अगर किया गया तो शायद मुझ समेत बहुत से लोगों ने सुना नहीं। शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी ने कहा कि अल्लाह ने हमें इक्तदार का मौका दिया तो हर किसान के पास ट्यूबवेल होगा। मोहतरम साबिक सदर जरदारी साहब, क्या हम जान सकते हैं कि 2008 से 2013 तक पाकिस्तान में और सिंध में किसकी हुकूमत थी? सिर्फ ये एक सवाल नहीं है, आज के जलसे ने कई सवालात को जन्म दिया है। क्या आज के जलसे से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हवाओं का रुख तब्दील किया है? क्या आज का जलसा गेम चेंजर है या मुल्तान का इलेक्शन गेम चेंजर था? क्या बिलावल ने साबित कर दिया है कि नौजवानों की नुमाइंदगी सिर्फ उनका हक है? क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने साबित कर दिया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मुकाबले में उनके पास पाकिस्तान के लिए ज्यादा बेहतर प्लान है? या इमरान खान का ये कहना ठीक है कि भुट्टो का नाम अब नहीं चलेगा? इसी पर प्रोग्राम में बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ एजाज चौधरी साहब मौजूद हैं। PMLN से हमें उज़मा बुखारी साहिबा ने ज्वाइन किया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आजिज ढामरा साहब हमारे साथ मौजूद होंगे और सिंध अवामी तहरीक से अयाज लतीफ पलीजो साहब भी कुछ देर के लिए ज्वाइन करेंगे। पहले मैं एक ब्रेक लूंगी, ब्रेक के बाद बात करेंगे। देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। आजिज ढामरा साहब, आपसे शुरू करते हैं। आज के जलसे से, बिलावल भुट्टो जरदारी की लॉन्चिंग से, उनके डेब्यू से बताइएगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने क्या अचीव किया है? 18 अक्टूबर 2007 को आप लोगों ने जिस सफर को शुरू करने का अज़्म जाहिर किया था, आप चाहते थे, क्या आज वो शुरू हो गया है इस जलसे के बाद से? देखें जी, 18 अक्टूबर की जहाँ तक बात है तो ये हमारा जलसा जो था वो आम रिवायती जलसा नहीं था, बल्कि 2007 बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जदोजहद की तो बहुत पुरानी दास्तान और तवील एक तारीख़ है। मगर 2007 के बाद जो आपने देखा और पूरी कौम ने देखा, जब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा पाकिस्तान आई थी तो 30 लाख से ज़्यादा अवाम ने उनका इस्तकबाल किया था। उस वक्त के दरिंदों और दहशत गर्दों ने शहीद बीबी को शहीद करने की एक नाकाम कोशिश की थी, जिसमें 200 से ज़्यादा हमारे कारकुनान शहीद हुए। और वो जो गाड़ी जिसमें शहीद बीबी मज़ार कायद आना चाहती थी, उनको उन्होंने वक्ती तौर पर रोक दिया और उसके बाद दिसंबर में शहीद बीबी को शहीद कर दिया गया। तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आज उस गाड़ी को अपनी मंजिल तक पहुंचाने में और उसी गाड़ी में खिताब करके अपनी उस रिवायत को बरकरार रखा जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी के बाद शहीद बीबी ने वो अलम अपने हाथों में लिया था। अब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने वो गाड़ी बिलाखिर पहुंचा दी। तो आजिज ढामरा साहब, क्या फिर ये समझा जाए या ये ख्याल है कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने, आप लोगों ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये साबित कर दिया है कि अब बिलावल भुट्टो जरदारी से मुल्क की सियासत में बेहतर कोई लीडर नहीं है? और क्या इस जलसे से ये भी साबित हो गया है कि आज वो जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का असल नजरिया था, आप लोग वो लौटाने में लोगों को कामयाब हो गए हैं? इस जलसे ने पूरे पाकिस्तान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को एक नई सियासी ताकत दी है, एक नई सियासी जिंदगी दी है।
دیکھیں جی، جہاں تک لیڈر کی بات آپ نے کی کہ بلاول بھٹو صاحب کے علاوہ کوئی لیڈر صحیح نہیں ہے، بلاول بھٹو زرداری صاحب ہے، تو ہمیں تمام لیڈرشپ کے لیے احترام ہے پاکستان کے اندر، جو بھی نظریات رکھنے والی سیاسی لیڈرشپ ہیں، پارٹیاں ہیں، یقیناً ہمیں ان کے لیے احترام ہے۔ مگر آج کا جو جلسہ تھا، میں نے کہا کہ ہم اپنے شہداء کی یاد میں وہ جلسہ کیا تھا، اور بلاول بھٹو زرداری صاحب آج چیئرمین نہیں بنے، وہ چیئرمین تھے، انہوں نے بہت بڑے اجتماع سے خطاب کیا ہے، غریب خدا بخش بھٹو سے خطاب کیا ہے عوام سے، اور آج انہوں نے اپنی بھرپور طاقت کا مظاہرہ بھی کیا ہے۔ آپ بہت اچھی بات کر رہے ہیں کہ باقی جو لیڈرز ہیں، جو لیڈرشپ ہے پارٹیز کی، آپ ان کا احترام کرتے ہیں، لیکن بلاول بھٹو زرداری کی سپیچ تو آپ نے سنی ہوگی نا، انہوں نے کسی کو کٹ پتلی کہہ دیا، کسی کو جنرل ضیاء کی باقیات کہہ دیا، تو وہ اس طرح کی بات بھی کر رہے تھے۔ لیکن میں ایاز لطیف پلیجو صاحب کو یہاں پہ شامل کروں گی۔ ایاز لطیف پلیجو صاحب، کیا خیال ہے، آج پاکستان پیپلز پارٹی کے جلسے نے آپ کے خیال میں یہ ثابت کر دیا ہے کہ آج بھی سندھ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے، سندھ کا ووٹ بھٹو کا ہے، لوگ پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں؟ دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ کہ پیپلز پارٹی کے آج کے جلسے میں لوگ آئے نہیں ہیں، لائے گئے ہیں۔ بلاول بھٹو صاحب کے جلسے کو میں ویلکم کروں گا، اور پی ٹی آئی جلسے کر رہی ہے، میاں نواز شریف صاحب اگر کریں گے کل کو، سب کو ہم ویلکم کریں گے۔ پولیٹیکل جلسے ہونے چاہیے پاکستان بھر میں، مگر پولیٹیکل جلسوں کا پرپس کیا؟ آج بلاول بھٹو صاحب نے نام لیے پیپلز پارٹی کے شہداء کے، ادریس توتی، ناصر بلوچ، ایاز سمو، لالا اسد، رزاق جھرنا وغیرہ وغیرہ۔ کیا یہ لوگ سب اس لیے شہید ہوئے تھے کہ ان کے نام پہ ٹھیک، اچھا پلیجو صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ ہاں بالکل آ رہی ہے۔ اچھا پلیجو صاحب، لیکن ایک بات، آپ بات بھی اپنی کہیں، اور آپ نے جو بات کی تو پھر یہ 4 دفعہ پاکستان کی حکومت اور 7 سال سے صوبہ سندھ کی حکومت کے بعد آج بھی اس وقت بھی یہ جو روٹی کپڑا مکان کا نعرہ لگایا، یہ جائز ہے ویسے پھر؟ دیکھیں جی، سندھ میں الیکشن اب پارٹی نہیں جیت رہی، اب فیوڈلز مینج ہو رہے ہیں۔ دیکھیں، تھر میں سینکڑوں بچے مارے گئے، آپ کا چینل سما ان کو کور کرتا رہا، ان کے لیے کوئی ریلیف نہیں آیا۔ لیاری کا ذکر ہوتا ہے، 200 سے لوگ زیادہ شہید ہوئے، لیاری کے پاس نہ پانی ہے، نہ روزگار ہے، نہ ڈرینیج ہے۔ سندھ کی تمام شاہراہیں رات 6 بجے کے بعد علاقہ غیر بن جاتی ہیں۔ وزیر اعلیٰ صاحب آپ کے کہہ رہے ہیں سندھ کے کہ ہیپیٹائٹس پروگرام میں کرپشن ہوئی۔ موجودہ وزیر تعلیم کہتے ہیں کہ سندھ میں نوکریاں تعلیم کھاتے میں بک رہی ہیں۔ سپریم کورٹ نے کل کہا ہے کہ جو کارپینٹر ہیں وہ ڈی سی بنے ہوئے ہیں، اور جو ٹیچر ہیں وہ پلیجو صاحب آپ کا خیال یہ ہے، پلیجو صاحب آپ کہیں، لیکن آپ کا خیال یہ ہے کہ دیکھیں آلریڈی پیپلز پارٹی سندھ میں موجود ہے، پاکستان تحریک انصاف سندھ میں جانے کا سوچ رہی ہے، آپ یہ کہتے ہیں، آپ کا خیال یہ ہے کہ ان کے پاس سندھ کے مسائل کے لیے کوئی حل، کوئی ایجنڈا نہیں ہے، تو پھر کس کے پاس ہے جو جانے کا سوچ رہے ہیں اور جو آلریڈی وہاں پہ موجود ہیں اور اتنے بڑے بڑے جلسے کر رہے ہیں؟ کیا کریں گے پھر یہ؟ میں سمجھتا ہوں کسی کے پاس ایجنڈا نہیں ہے، ویکیوم ہے۔ آج بلاول صاحب اگر بات کرتے لینڈ ریفارمز کی کہ لینڈ کی سیلنگ ہونی چاہیے 16 ایکڑ یا برس، آج اگر بات ہوتی سندھ میں خواتین کے حقوق کے لیے، بچوں کے حقوق کے لیے، مائنورٹیز کے لیے، آج اگر انٹرنیشنل ڈکٹیشن نہ لینے کی بات ہوتی تو پھر ایجنڈا ہوتا۔ ریفارم کا ایجنڈا کسی کے پاس نہیں ہے، نعرے ہیں، میڈیا کوریج ہے، جلسے ہیں، پٹواریوں اور مختار کاروں کی مدد سے لوگ لائے جاتے ہیں، کوئی بھی پولیٹیکل ریفارم کا پروگرام نہیں ہے۔ بڑے افسوس کی بات ہے کہ آپ پاکستان پیپلز پارٹی جیسی عوامی پارٹی کے لیے یہ الفاظ استعمال کر رہے ہیں۔ بڑے یہ قوم دیکھ رہی ہے پروگرام، آپ تنقید کے حدیں ہوتی ہیں ایک پیپلز پارٹی کے لیے، کم سے کم آپ کا یہ الزام جو ہے وہ بالکل حقیقت سے برخلاف ہے۔ پیپلز پارٹی نے سندھ میں نوکریاں بیچی ہیں، پوزیشنز بیچی ہیں، پوسٹ بیچی ہیں، سندھ کے ہر ٹیموں کے پاس بجٹ آتا ہے۔ سندھ کے عوام نے پیپلز پارٹی کے اوپر اعتماد کیا ہے، آپ کی سیاست سندھ میں ختم ہو گئی ہے۔ آج آپ نے ہوشو شیدی کی مزار پر حاضری نہیں دی، بلاول صاحب نے ہوش محمد شیدی کی مزار پر حاضری دے کے آپ کی سیاست بند کر دی۔ ایاز پلیجو صاحب، آپ کی سیاست خطرے میں پڑ گئی ہے بلاول بھٹو کی وجہ سے۔ آج ہوش محمد شیدی کی مزار پر آپ کو یاد بھی نہیں ہے کہ کہاں پہ ہے، آپ کو یاد بھی نہیں ہے۔ اچھا ڈھامرا صاحب، کسی کی سیاست خطرے میں پڑ گئی ہے، ذرا اس پہ آتے رک جائیں، ایک سیکنڈ۔ پلیجو صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں بھی کہا ہے۔ ڈھامرا صاحب ایک سیکنڈ، ڈھامرا صاحب پتہ ہے آج آپ بہت جوش و خروش میں، ایک سیکنڈ ذرا دیں، میں اعجاز چودھری صاحب کو بھی شامل کروں۔ اعجاز چودھری صاحب، یہ پاکستان تحریک انصاف تو کہتی ہے آپ کے پاس پاکستان کے تمام مسائل کا حل موجود ہے۔ ایاز لطیف پلیجو صاحب کی آپ نے بات سنی، وہ یہ سندھ کے رہنما ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی کے پاس بھی سندھ کے مسائل کا حل موجود نہیں ہے۔ کیا کرنے جا رہے ہیں آپ لوگ 21 نومبر کو لاڑکانہ میں پھر؟ شکریہ پارس، پہلے تو میں یہ عرض کرتا ہوں کہ یہ سارے جتنے احباب گفتگو کر رہے ہیں اور سن رہے ہیں، میں ان سے یہ عرض کرتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف تو اپوزیشن میں ہے، اور جس جمہوریت کا سب روز راگ الاپتے ہیں اس کا بنیادی فلسفہ یہ ہوتا ہے کہ حکومت ہوتی ہے اور اپوزیشن ہوتی ہے، اور اپوزیشن کو اپنا رول ادا کرنا ہوتا ہے۔ وہ
हुकूमत के ऊपर तनकीद भी करती है और अवाम की आवाज़ भी बनती है, और जो प्रोग्राम नहीं पूरा किया जाता उसके ऊपर बात भी करती है। तहरीक इंसाफ सिंध में जाएगी कि लोग जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इतनी मुद्दतों से उसको सपोर्ट कर रहे हैं, उनके साथ यकजहती है उनकी, वो छोड़ के आप लोगों को जगह यही तो मैं उधर ही आ रहा था। मैं तो यही कहने लगा हूं कि हम तो पिछले 5 महीने से पूरे पाकिस्तान के अंदर वो आवाज बुलंद कर रहे हैं कि जो अपोजिशन का काम था, जो अवाम की आवाज बन के उनके हुकूक की बात करने के लिए, इसीलिए तो लोग तहरीक इंसाफ की तरफ इतनी तेजी से आ रहे हैं इस वक्त खास तौर पे। देखिए ना, मैं आपसे अर्ज करता हूँ, सिंध में भी वहां से भी अब बहुत बड़ी तादाद में आवाजें आ रही हैं कि इमरान खान सिंध का दौरा भी करें। हवाले से कुछ ओवर कॉन्फिडेंट तो नहीं है कहीं आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पीएमएलएन के आईने में देखने की गलती तो नहीं कर रहे? कॉन्फिडेंट हैं, ओवर कॉन्फिडेंट तो बाकी लोग मुझे यहाँ नहीं, वो लोग कहते हैं कि पीपल्स पार्टी, सिंध पीपल्स पार्टी का है और रहेगा, लोग कहते हैं, लोगों का ख्याल है। मैं आपसे अर्ज करता हूँ कि बड़ा ठीक तबसरा किया है वलेजो साहब ने, क्या पीपल्स पार्टी अवाम की पार्टी नहीं है सिंध के अंदर, वहां पर फ्यूडल्स की पार्टी है और फ्यूडल्स के नतीजे में वो इलेक्शन को मैनेज करते हैं। और पीपल्स पार्टी आप झलक देख लें, आपके पास सारे बात कर लेने दें, बारी बारी बात करें। नहीं, कामरा साहब, तहरीक इंसाफ ने आपको हौसला दिया है जलसा करने का, घर से निकलने का। ये जलसा भी मुका का बेहतरीन शाहकार था। बोलते रहते हैं, जलसे में क्या था? दहशतगर्दी की मुजम्मत भी नहीं करते। मुझे बताइए, दहशतगर्दी की मुजम्मत भी नहीं करते। सब मेरी बात सुने ना, मैं आपकी भी मुजम्मत करता हूँ और दहशतगर्दों की भी करता हूँ। आप खामोश तो हो जाए ना, बात तो सुन लेना। इतनी लंबी तकरीरें करके अब भी नहीं थके आप, बात तो सुन लीजिए। नहीं, मैं कहता हूँ दहशतगर्दी की मुजम्मत करने, दहशतगर्दी की इतनी मैंने कर दी है, दहशतगर्दी भी की मुजम्मत और जो तालिबान दहशतगर्दी करते हैं उनकी भी मुजम्मत। ठंड पड़ गई है, चुप हो जाए आप। मैं ये कह रहा हूं कि तकरीबन तमाम लीडरों ने शहीद बेनजीर भुट्टो की शहादत का बेशुमार जिक्र किया, किसी एक ने नहीं कहा कि अभी आप 7 साल से हुकूमत के अंदर हैं, मरकजी और सूबाई, उस गरीब के कातिलों का किसी ने पता करने की कोशिश की? मतलब यानी ये फिर आप मुझे ये बताइए कि ये जलसा, इसमें क्या हुकूमत के ऊपर कोई हदफ बनाया कि इन 1.5 सालों के अंदर बिजली की कीमत क्यों दुगनी हुई? आपने पार्लियामेंट में क्या रोल अदा किया? गरीब महंगाई, मुझे कोई बात करने का मौका मिलेगा? आप ही बात करें, आपको मौका दे रहे हैं, आपकी बात बिल्कुल ठीक है। मैं चाह रही हूँ जरा, आज टाइम कम है प्रोग्राम में, तो मैं जरा उज़मा बुखारी साहिबा को भी शामिल कर लूँ। आपसे यहीं से मैं दोबारा पूछूंगी, आप बिल्कुल जेन्युइन इश्यूज पे बात करें। उज़मा बुखारी साहिबा, 2013 के इलेक्शन के बाद आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा था कि अब हम सियासत करेंगे 2018 में, यानी कि आपकी हुकूमत को खुल के काम करने का मौका देंगे, क्योंकि आप लोगों ने भी तो दिया था ना। लेकिन आज जिस जारहाना अंदाज में ये जलसा हुआ है, सियासत का आगाज हुआ है, तो क्या ख्याल है, ये क्या था? क्या 2018 कुछ करीब आ रहा है? शुक्रिया पारिस। देखिए, पहले तो गुजारिश ये है कि सब लोग जो हैं वो पिछले कितने दिनों से सब लोगों को सुन रहे हैं, तो दूसरे को भी सुनने का जरा हौसला पैदा करना चाहिए। और जहां तक इस सवाल की बात है, तो देखिए इस वक्त जलसों जुलूसों का मौसम है। हर पॉलिटिकल पार्टी जो है वो इस वक्त जो है वो समझ रही है कि उसको चार्ज अप करना चाहिए अपने वर्कर्स को। पॉलिटिकल एक्टिविटी अच्छी चीज होती है, पॉलिटिकल एक्टिविटी होनी चाहिए। और अगर देखिए, अगर तहरीक इंसाफ को, पैट को, एनक्यूएम को, बाकी पार्टियों को अगर हक है पॉलिटिक्स करने का, जलसे करने का, तो पीपल्स पार्टी को भी होना चाहिए। तो इसलिए उन्होंने एक पॉलिटिकल एक्टिविटी की, इसमें मेरा नहीं ख्याल कि किसी को भी एतराज होना चाहिए। लेकिन ये बात लेकिन इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो आपने कही कि 2018 करीब में आ रहा है, ऐसा 2018 में ही आएगा। और आज की तकरीर में भी यानी ये बिल्कुल उनकी एक लॉन्चिंग सेरेमनी आप कह लें, जो पीपल्स पार्टी के लोग कह रहे हैं, उनका एक बड़ा जलसा आम से पहली दफा खिताब करने का जो मौका उनको मिला, तो उन्होंने अपने बारे में बात की। तो इसलिए इसको कुछ करंट नजर आया बिलावल भुट्टो जरदारी के जलसे को सिंध से बाहर भी सुना गया? जी बिल्कुल, देखिए सुना तो यकीनन बहुत सारे लोगों ने होगा और सुना जाना चाहिए, महसूस किया। लेकिन यह है कि बिलावल भुट्टो साहब यकीनन भुट्टो की एक लेगेसी को आगे लेके चलने की बात कर रहे हैं और मेरी नेक ख्वाहिशात उनके साथ हैं। लेकिन मैं समझती हूँ कि बहुत सारी चीज़ों पर अभी मैच्योरिटी की ज़रूरत है। बहुत सारी चीज़ों, बहुत सारे हकाइक के ऊपर मेरा ख्याल है, मैं उनको कसूरवार नहीं ठहराती, लेकिन मेरा ख्याल है कि उनको शायद हकाइक उस तरह से नहीं बताए गए जिस तरह से हकाइक पाकिस्तान के अंदर हैं। और जो ख़ास तौर पर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, जिस पर उन्होंने खुद एडमिट किया
کہ کراچی جو ہے وہ سب سے بڑا 7واں ملک ہے دنیا کا اور پاکستان کا سب سے بڑا ملک ہے، لیکن پولیس انہوں نے خود ایڈمٹ کیا کہ سب سے کم ہے وہاں. تو بہت ساری چیزیں ہیں، بہت سارے ایشوز ہیں جس کے اوپر میرا خیال ہے ان کو اپنی پارٹی کو بھی اور ان کو بھی سوچنے کی دیکھنے کی ضرورت ہے. بالکل ٹھیک ہے. ایک میں بریک لوں گی، لیکن ایک چھوٹی سی چیز ہے. آپ نے کہا نا کہ جلسے جلوس ہو رہے ہیں، پیپلز پارٹی کو بھی موقع دینا چاہیے اور وہ بھی کریں، اور وہ کر بھی رہے ہیں. عمران خان مختلف شہروں میں جلسے کر رہے ہیں، نئے سے نئے ریکارڈز بنا رہے ہیں. قادری صاحب بھی کل جو ہے وہ تختہ لاہور میں ان کا بھی جلسہ ہے، اور اب بلاول بھٹو زرداری کا جو اگلا قدم ہے وہ بھی پنجاب ہے، یعنی کہ جو اگلی بیٹل فیلڈ ہے وہ پنجاب ہے. آبزرو کر رہے ہیں آپ لوگ پاکستان مسلم لیگ نون اس صورتحال کو دیکھ رہے ہیں کہ جو ہلچل مچی ہوئی کہیں نواز گو تو نہیں ہونے جا رہا؟ دیکھیے، یہ اگر جلسوں سے گو نواز گو ہوتا تو ہم نے بہت گو مشرف گو بھی کہہ لیا تھا، لیکن وہ اپنے طریقے کار سے گیا تھا جیسے اس نے جانا تھا. تو پنجاب میں سب کو بسم اللہ ہے جی، سب کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہر بندہ آئے اور اپنا جو ہے وہ آ کر پالیٹکس کرے، ان کو ہمارے دروازے کھلے ہیں. لیکن اگر جلسے کرنے سے مقبولیت جو ہے وہ بڑھتی ہوتی ہے اور جلسے کرنے سے اگر سیٹیں جیتی جا سکتی ہوتی تو ملتان میں ٹرن آؤٹ یہ نہ ہوتا جو ملتان کے جلسے میں دیکھا گیا تھا. جیتی جاتی ہے ملتان. میرا خیال ہے ملتان کے نتیجے کے بعد بھی آپ کو کوئی شک ہے. چلیں ٹھیک، میں ایک بریک لے لوں پھر ذرا. میں نے ٹرن آؤٹ کی بات کی ہے جاج چودھری صاحب، جو خاصا کم رہا. آئندہ آنے والے دنوں میں جتنے جلسے میں لوگ تھے وہ 1/3 آپ کو ووٹ نہیں پڑا، وہ کس کا ہوگا؟ ذرا اس پہ بھی بات کریں گے. دھامرا صاحب ذرا اس کے حوالے بتائیے گا. ایک بریک لیتے ہیں، دیکھتے رہے گا نیوز بیٹ. اور ریاض پلیجو صاحب بہت شکریہ پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے آپ کا. اچھا دھامرا صاحب، جو ہم بات کر رہے تھے بریک سے پہلے کہ یہ جو جوش و خروش ہے اور جو یہ ہلچل دیکھی جا رہی ہے، کیا یہ مڈ ٹرم الیکشنز کی تیاری ہے؟ میں اس وقت صرف پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے پوچھ رہی ہوں. کیا آپ کو ایسا لگ رہا ہے کیونکہ اگر اس وقت میں مڈ ٹرم الیکشنز ہوتے ہیں، فار ایگزامپل اگر ہو جاتے ہیں، تو کیا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو سوٹ کریں گے، یا ابھی آپ لوگوں کو ٹائم چاہیے، بہت کام کرنا ہے اسپیشلی پنجاب کے حوالے سے؟ دیکھیں جی، مڈ ٹرم الیکشن جو ہے وہ غیر آئینی تو بات ہے نہیں، آئین میں اس کی گنجائش یقیناً ہے. مگر ہمارا شروع سے مطالبہ تھا کہ جس ووٹ سے جو آپ ووٹ لیتے ہیں عوام سے، وہ 5 سال کا جو ٹینیور ہے، اس ایکسرسائز کو کنٹینیو رہنے دیا جائے. کیونکہ ہم نے 5 سال جو پورے کیے، ہم چاہ رہے ہیں کہ یہ بھی حکومت 5 سال پورا کرے، اور آئندہ بھی 2018 میں جو حکومت آئے تو وہ بھی 5 سال. اتنی ایکسرسائز جو 3 یا 4 مرتبہ ہوں گی، تب یہ جمہوری ادارے مضبوط ہوں گے. یہ غیر آئینی مطالبہ نہیں ہے. جہاں تک پیپلز پارٹی کی ہے، تو پیپلز پارٹی کے اندر جوش و خروش روایتاً موجود ہے، ڈے 1 سے موجود ہے. اور آپ نے دیکھا کہ ملتان کے اندر واحد پیپلز پارٹی تھی جس نے اپنی پارٹی ٹکٹ پر کینڈیڈیٹ کو کھڑا کیا. کون جیتا کون ہارا اور ضمنی الیکشن میں ووٹوں کا تناسب کیا رہتا ہے، وہ الگ بحث ہے. مگر ہم اونلی پاکستان پیپلز پارٹی جنہوں نے اپنے ٹکٹ اور سمبل پر اپنا نمائندہ کھڑا کیا، تو ہم بالکل ہر وقت تیار ہوتے ہیں. یہ جو آج کا جلسہ تھا، یہ ہم نے اپنے 2007 کے اس تناظر میں کیا. آپ صحیح کہتے ہیں، متعلقہ الیکشن میں آپ نے اپنے سمبل کے اوپر ہی اپنے کینڈیڈیٹ کو کھڑا کیا تھا. میں ایک بات آپ سے جاننا چاہ رہی تھی. آپ کو یاد ہوگا محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ جب جلا وطنی کاٹ کر پاکستان آئی تھی، تو اپنے جو انکلز تھے انہوں نے ان سے آتے ہی جان چھڑائی تھی. آج بلاول بھٹو زرداری کے جو رائٹ لیفٹ بہت سارے انکلز ہیں، کیا خیال ہے بلاول بھٹو زرداری بھی اپنی والدہ کی پالیسی پر عمل پیرا ہوں گے، اس پر چلیں گے، خود جو سیاسی معاملات ہیں ان کو ہینڈل کریں گے، سنبھالیں گے؟ دیکھیں، ایک بات بالکل آپ نے ٹھیک کہی کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے جو انکلز تھے، جب انہوں نے پارٹی چیئرمین شپ سنبھالی تو اس ٹائم کی سی جو تھی وہ کافی حد تک باہر چلی گئی. بہت ساروں نے اپنی ایک جو پیچھے سے پس پردہ جو واقعات ہوتے رہتے ہیں پاکستان میں، انہوں نے سمجھا کہ شاید ہم اپنی پارٹیاں بنائیں گے، اور بہت ساروں نے پارٹیاں بنائیں بھی صحیح، اور کچھ اس دنیا میں نہیں رہے. میں ان پہ تبصرہ نہیں کروں گا. باقی لوگ اپنی زندگی میں ہی اپنی ناکامی دیکھ بلاول بھٹو زرداری کے جو انکلز ہیں، کیا انہوں نے پارٹی کو اس قابل چھوڑا؟ میں آ رہا ہوں اس بات پہ. جہاں تک بلاول بھٹو صاحب کے انکلز کی بات ہے، تو بلاول بھٹو صاحب یوتھ کے ریئل یوتھ لیڈر ہیں. پارٹی کے اندر ایک ڈسپلن موجود ہے، پارٹی کی ایک ایک ادارہ موجود ہے. جو بھی پارٹی کے اس پیرامیٹر کے اندر رہے گا، چاہے وہ مڈل کلاس ہو، عام کارکن ہو، یا انکلز کے اشارہ ہے کہ وہ سینئر لیڈر جو شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحب کے ساتھ ہیں. آج آپ نے دیکھا کہ تمام سینئر لیڈرشپ
पार्टी की, दोनों प्राइम मिनिस्टर साहब बिलावल भुट्टो साहब के साथ खड़े थे। पार्टियों में लोग आते हैं और चले जाते हैं, वो अलग बात है, मगर बिलावल भुट्टो साहब के साथ बेनजीर भुट्टो साहबा की टीम शाना बशाना खड़ी है और खड़ी रहेगी। अच्छा, नहीं, लेकिन आपकी पार्टी को कहा जा रहा है इस वक्त इनकलाबी इकदामात की, इनकलाबी तब्दीलियों की जरूरत है, चूंकि कहा यह भी जाता है इमरान खान ने रिवायती सियासत को तब्दील कर दिया है, लिहाजा आप लोगों को भी तब्दीली लानी पड़ेगी अपनी रिवायत में, आप अपने वर्कर्स को आगे लाना पड़ेगा आपको, जैसे कि बीबी ने किया था। पारस में इंतहाई मिडिल लोअर क्लास का आदमी हूँ और मैं सेनेटर हूँ। चलो ये तो इंडिविजुअल मिसाल है। आपने पीटीआई की मिसाल बीच में दे दी, तो क्या तब्दीली, क्या? आपको कौन आगे लेकर आया? नहीं, मैं एक बात कर रहा हूँ, मैं एक बात कर रहा हूँ, बहुत सारे कारकुन भी प्रोमोट हुए हैं, बहुत सारे कारकुन पारस प्रोमोट हुए हैं, मैं इंडिविजुअल्स के नाम लूंगा, आपका प्रोग्राम खत्म हो जाएगा। और दूसरी बात, आप जब पीटीआई की तब्दीली की बात करती हैं, आप कंटेनर पर नजर तो लगाएं कि दाएं बाएं कौन से लोग हैं, वही लोग जो हमारे से जुदा हुए, जिनको अपनी पसंद की वजारतें न मिली, सरकर्दा लोग थे, वही खड़े हैं ना। और सिंध में भी जो लोगों के पीछे उनसे राब्ते हो रहे हैं वही लोग हैं जिन्होंने अपनी पार्टियां बनाई, वो खत्म करके कहीं और जम हो गए, उन नाकाम सियासतदानों को ढूंढा जा रहा है। इसलिए आप ये तब्दीली की 100% बात नहीं कर सकते। ठीक है, एजाज चौधरी साहब, वो कह रहे हैं आप जरा अपने राइट लेफ्ट भी लोगों को देख लें, और अगर बिलावल भुट्टो जरदारी इनकलाबी तब्दीलियां या इकदामात लाने में कामयाब हो जाते हैं, तो क्या आप समझते हैं पीपल्स पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डेंट दे सकती है आपकी कामयाबी को? पीपल्स पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, आप लोगों को? देखिए, पीपल्स पार्टी तो आज जो जलसा है ये रेंटेड क्राउड था। आपको मालूम है कि यहाँ 21 लाख में एक ट्रेन लाहौर से चली है और 13 लाख से सक्खर में चली है जी। और किकरी ग्राउंड के अंदर लियारी पीपल्स पार्टी क्लेम करती इनका गढ़ है, वहां पर सैकड़ों बसें किकरी ग्राउंड में खड़ी रह गई हैं, एक बस भर के भी वहां पे नहीं जा चुकी। और आपका कैमरा बता रहा था कि टुकड़ियों में बटा हुआ पूरा जलसा था और किसी नारे का जवाब नीचे से नहीं आता था, ऊपर स्टेज के ऊपर नहीं होंगे। मैं हमें किसी से सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है, हमें किसी से सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है। और फिर मेरा ख्याल है कि आपने जो जलसे किए, अब वो टुकड़े शाहराहों पे किए, ये कराची का सबसे बड़ा ग्राउंड था। एजाज साहब, ये पार्टी का सबसे बड़ा ग्राउंड था। खुदा का खौफ करें, ये कौम देख रही है, इतनी गलत बयानी न करें जिससे पूरी कौम आपके ऊपर हंसे, इतनी गलत बयानी न करें। ठीक है, इतनी गलत बयानी ना करें जी। अच्छा, चले मैं आपके पसंद की बात कर देता हूँ। मैं ये कहता हूँ कि मुझे जवाब नहीं मिला तो मैं आपसे वादा करता हूँ कि तहरीक इंसाफ हुकूमत में आएगी तो बेनजीर के कातिलों का सुराग भी लगाएंगे और उन्हें कैफरे कर कराची के अंदर जोरा साहब का साहब ने नहीं कहा, पारस एक बात कराची में जोरा के कातिलों को भी पकड़ेंगे, जोरा के कातिलों की बात आपने नहीं की, कराची में हमने पकड़े हैं, जोरा के कातिलों को भी पकड़ेंगे कराची में, इंशाल्लाह नहीं छोड़ेंगे। आपने कराची में बात नहीं की, आप माशाल्लाह पार्लियामेंटेरियन हैं, आप जब मेरे से सवाल करते हैं आपने मुनाफिकत की है, आपने उसके कातिलों की बात नहीं की। नहीं कहते किसी को, मेरे से सवाल करेंगे ना वो पकड़े गए। अंदाजा करें, ठीक है, मैं आपसे कोई सवाल नहीं कर रहा, मैं आपसे कोई सवाल नहीं कर रहा। प्रोग्राम किए आपने, कंप्रोमाइज मैंने कहा कि आप, मैं आपसे कोई सवाल नहीं कर रहा, आप चुप तो हो जाए ना यार। आपके कारकुन आपके बात से नाराज है। जी जी, मैं कहता हूँ कि पूरा इलेक्शन जब ये 2013 का हुआ, सबसे पहले जरदारी साहब ने कहा कि आरओ का इलेक्शन है। आज धांधली के ऊपर किसी के मुंह से एक फिक्रा भी नहीं निकल सका। ऐसा कंपटीशन लग रहा है आप लोगों को, मुकमका है सारा। आप लोगों को आपको पता है, नजर आ रहा है, ये नहीं पूछा बकौल पीपल्स पार्टी रियल यूथ मैदान में आ गई है बिलावल भुट्टो जरदारी जो है के तौर पे, वो तकरीबन डबल हो गया है। किसी ने नहीं पूछा। बिजली की कीमतें दुगनी हो गई हैं, किसी ने नहीं पूछा। 70 अरब रुपया का बाहर भी है। यार धामरा साहब, आप थोड़ी सी तमीज तो सीखें भाई। आप भी खत्म करें, उस्मान साहब से सवाल करने टाइम बहुत कम रह गया। तमीज की बात करेंगे तो मैं आपको तमीज याद दिला दूंगा। आप बोले, मैं आपको क्या याद दिलाएंगे, मुझे क्या याद दिलाएंगे? आप बीच में बोल रहे हैं, आपको ये ख्याल नहीं आता। अच्छा, मैं आपको बीच में तो ना बोले ना, सबकी बात सुनिए, धामरा साहब बीच में तो ना बोले, और मेरे भाई ना बोले बीच में। आपका शौक पूरा हो जाएगा, परसों आपका शौक पूरा हो जाएगा। टाइम खत्म हो रहा है प्रोग्राम का। उस्मान बुखारी साहब, क्या करें उनको? यानी आपने किसी गरीब आदमी का आपने कोई बात की, लोग मर गए भूखों,
وہاں پر تھر کے اندر آپ کو کوئی خیال آیا اس کا؟ ٹائم ختم ہو گیا پروگرام کا. عثمان بخاری صاحب ایک آخری بات, چونکہ آپ ایک وقت میں پاکستان پیپلز پارٹی میں رہے ہیں, پورا کر دیں گے. عثمان بخاری صاحب کیا سمجھتی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے ریوائول کے لیے آپ تو کردار کے غازی ہیں پورا, یعنی پاکستان گواہ پیپلز پارٹی کی تاریخ. میں بات کر لوں ڈھانگا صاحب, آج آپ کو کیا ہو گیا جلسہ کر کے؟ آپ کسی کی بات سننے کو تیار نہیں ہیں. اور پلیز اجازت سوری صاحب بات تو سنیں. ڈھانگا صاحب پلیز ایک سیکنڈ چپ کر جائیں. ڈھانگا صاحب میں لاسٹ کامنٹ کر رہا ہوں عثمان بخاری صاحبہ سے. عثمان بخاری صاحبہ, کیا آپ سمجھتی ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ریوائول کے لیے انہیں اپنے طرز سیاست کو تبدیل کرنا پڑے گا؟ چونکہ ایک وقت میں آپ بھی پاکستان پیپلز پارٹی میں رہ چکی ہیں, زیادہ بہتر اس پہ کامنٹ کر سکتی ہیں, اور کچھ لوگوں سے جان چھڑانی پڑے گی پیپلز پارٹی کو. لاسٹ کامنٹ جی عثمان صاحبہ. پہلے تو یہ ہے کہ دوسروں کو رینٹ کراؤڈ اور فلانا کہنے سے پہلے 200-250 کے کراؤڈ کے ساتھ عمران خان صاحب بھی کنٹینر پہ خطاب کرتے ہیں. وہ ساری دنیا نے دیکھا ہے. بس کرے یار, آج چودھری صاحب ابھی آپ لوگوں کو تمیز سکھا رہے تھے, اب میں نے آپ کی پوری باتیں سن لی ہیں نا, حوصلے سے میری بھی سن لیں. جہاں تک پیپلز پارٹی کی بات ہے تو دیکھیے, میں سمجھتی ہوں ایز اے پولیٹیکل ورکر یقیناً پیپلز پارٹی کو بہت سارے اقدامات کرنے کی ضرورت ہے. آنٹیز سے جان چھڑانے کی ضرورت ہے. راول صاحب کچھ آنٹیز سے جان چھڑا لیں جو شاید پیپلز پارٹی کی حالت بہتر ہو جائے. ٹھیک, بہت شکریہ. لیکن عظمیٰ صاحبہ, شاید ہمیں اس وقت میں ایک بہترین طرز حکومت کی زیادہ ضرورت ہے. کسی سے جان چھڑانے کی ہے یا نہیں ہے, لیکن بہترین طرز حکومت کی ضرورت ہے. عثمان بخاری صاحبہ بہت شکریہ, عاجز ڈھامرا صاحب اور اعجاز چودھری صاحب بہت شکریہ. ٹائم آج کچھ کم تھا, بات زیادہ نہیں ہو سکی. انشاءاللہ پھر کسی پروگرام میں ضرور کریں گے. اپنا اپنے ملک کا خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.